अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। इससे पहले कि हम चलें जी अपनी न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया है उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और आप अपने कीमती वक्त में से टाइम निकाल कर आप लोग जो है वीडियो देखने आते हैं, अपनी एडवाइसेस भी देते हैं, कमेंट्स भी करते हैं, और सबके लिए शुक्रिया। बात हम करेंगे सबसे पहले हिंदुस्तान पाकिस्तान की। जी हाँ, हिंदुस्तान पाकिस्तान जो कि जाहिर है कि पड़ोसी कंट्रीज हैं, बॉर्डर लगे हुए हैं हमारे, तो हमें एक दूसरे के साथ कुछ ना कुछ छेड़खानी या कुछ ना कुछ चलता भी रहता है। तो भाई एक बार फिर सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदुस्तान पाकिस्तान की, और हम आपको ये बता दें, जो कि आपको पहले भी यकीनन पता होगा, कि अग्नि 5 का एक्सपेरिमेंट किया है भारत ने। जी हाँ, भारत ने एक मिसाइल अग्नि 5 का एक्सपेरिमेंट किया है, जिसके बाद कई लोगों का ये कहना था कि जी इसका टारगेट पाकिस्तान है, कुछ का कहना था जी टारगेट चाइना है और इसलिए बनाया गया। लेकिन खैर, इस किस्म के एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो हिंदुस्तान पाकिस्तान में होते रहते हैं मिसाइल्स के। मगर बात सारी ये है कि इस बार पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन किया है। पाकिस्तान का कहना ये है कि जी ये वायलेशन की है भारत ने, क्योंकि दोनों कंट्रीज जब भी किसी किस्म का इस किस्म का एक्सपेरिमेंट्स करते हैं तो एक दूसरे को 3 दिन का मार्जिन टाइम फ्रेम देना पड़ता है कि जी हम 3 दिन के अंदर हम ये एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। और ये एक कॉन्ट्रैक्ट के तहत दोनों कंट्रीज इसकी पाबंद हैं कि चाहे वो पाकिस्तान एक्सपेरिमेंट करे या भारत करे, दोनों को एक दूसरे को इन्फॉर्म करना होता है। लेकिन इस बार कहा यह जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से कि भारत ने 3 दिन का जो टाइम फ्रेम दिया जाता है वो नहीं दिया, उसके बजाय उन्होंने शायद 2 दिन का सिर्फ मार्जिन देकर और वो एक्सपेरिमेंट कर लिया है। और इसके ऊपर पाकिस्तान की जो फॉरेन ऑफिस है, पाकिस्तान की जो अथॉरिटीज, उनका कहना यह है कि जी ये वायलेशन की गई है भारत की तरफ से। अब भारत की तरफ से कोई जवाब फिलहाल नहीं आया है, और हमारे यहाँ से भी स्टेटमेंट देने के बाद बैठ गए हैं। लेकिन अगर ये कोई कॉन्ट्रैक्ट है और इस तरह की कोई एक दूसरे के साथ एग्रीमेंट किया गया है, तो यकीनन उसको फॉलो भी करना चाहिए, चाहे वो भारत हो सॉरी, चाहे पाकिस्तान हो। दोनों को एक दूसरे की ख्याल करके और एक्सपेरिमेंट करने से पहले जितना टाइम फ्रेम का कहा गया है, वो टाइम फ्रेम रखकर एक दूसरे को इन्फॉर्म जरूर करना चाहिए। वैसे तो मुझे समझ नहीं आती है कि पता नहीं क्या मिसाइल्स आप लोग सब बनाते रहते हैं, पाकिस्तान भी और भारत भी एक्सपेरिमेंट करता रहता है। लेकिन खैर, वो सिक्योरिटी को लेके बहुत से लोगों का कहना है कि जी ये जरूरी होते हैं, वरना मेरा तो ख्याल है कि वो पैसा जो है वो पब्लिक पे लगा देना चाहिए। आखिर कितने मिसाइल्स और कितनी हम लोगों ने बॉम्ब्स बनाने हैं, कि हमने करना क्या है। लेकिन बहरहाल बहुत से जो हमारे सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं, या दोनों कंट्रीज के सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं, या दोनों तरफ जो डिफेंस पे बात करते हैं, उनका कहना है नहीं, ये भी एक जरूरी चीज होती है और करनी चाहिए। भारत की तरफ से कहा गया कि जी ये पाकिस्तान के लिए भी, यानी हम उनके टॉक शोज की बात कर रहे हैं जो टीवी पर आते हैं, उनमें ये भी कहा गया कि जी ये मिसाइल जो है वो पाकिस्तान के लिए बना है, कुछ ने कहा ये मिसाइल जो है वो चाइना के लिए बना है, पाकिस्तान टेंशन ना ले। लेकिन बात सारी है कि इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स तो खैर होते रहते हैं और टेंशन भी चलती रहती है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान की तरफ से एक बार फिर भारत को ये कहा गया है कि जी उन्होंने वायलेशन की है, और जो टाइम फ्रेम रखा गया होता है कि उससे पहले दूसरी कंट्री को आपने इन्फॉर्म करना होता है, वो नहीं किया गया। यकीनन इसके ऊपर भारत की तरफ से भी कोई स्टेटमेंट हम उम्मीद कर रहे हैं कि आएगा, लेकिन फिलहाल भारत की तरफ से कोई बात नहीं की गई है। पाकिस्तान भी ये स्टेटमेंट देने के बाद आराम से बैठ गए, हमने भी मजीद कोई बात नहीं की है। बात करेंगे अफगानिस्तान की, बात करेंगे। जी हाँ, अफगानिस्तान आप सब जानते ही है कि अफगानिस्तान के लोग जो हैं, अब तालिबान की गवर्नमेंट है, और अब जी तालिबान की तरफ से ये कहा गया सीएए पे। जी हाँ, जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल जो है, जो कि पास किया गया है मोदी सरकार की तरफ से, और अब कहा यह जा रहा है कि जी उसको इम्प्लीमेंट भी कर दिया गया है, उस पर जी तालिबान की गवर्नमेंट जो है उनको एतराज है। उनका कहना ये कि जी सीएए में मजहब से कतई नजर तमाम मजलूम लोगों के लिए होना चाहिए। जी हाँ, उसमें रिलीजन का कुछ नहीं होना चाहिए। उनका मतलब ये है कि जी मुस्लिम्स को भी उसमें ऐड किया जाए, ये कहना है जी। मेरे ख्याल से यही कहना चाह रहे हैं तालिबान, वरना तो उसमें सिवाय मुस्लिम्स के हर रिलीजन के जो लोग हैं उनको कहा गया है कि जी वो अप्लाई कर सकते हैं। मगर तालिबान का कहना ये है कि जी उसमें रिलीजन का जो बॉक्स बनाया गया है वो नहीं होना चाहिए, और उम्मीद करते हैं हिंदुस्तान में माइनॉरिटी यानी मुस्लिम्स पर जुल्म नहीं किया जाएगा, ये कहना है जी तालिबान का। उसके साथ साथ तालिबान गवर्नमेंट ने ये भी कहा है कि तालिबान की हुकूमत वाले अफगानिस्तान में हिंदू, सिख या कोई भी दूसरे रिलीजन के लोगों के ऊपर जुल्म नहीं होगा, ये कहना है वो तालिबान का,
جو کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ جن کے جو گرلز ایجوکیشن ہے وہ منع ہے، عورتوں کو کوڑے مارے جاتے ہیں فیمیلز کو، اور کیا کچھ ہوتا ہے. لیکن بہرحال طالبان نے بھی ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ اٹھا کر دے دیا ہے، اور ان کا کہنا یہی ہے کہ جی یہاں پر یعنی کہ انڈیا میں، بھارت میں جو ہے، جو بل لے کر آیا گیا ہے نیا، جو جس کے اوپر کافی بحث چل رہی ہے، کافی شور ہے، ان کا یہی کہنا ہے کہ اس میں جو ہے وہ مسلمز کے لیے بھی جگہ ہونی چاہیے تھی. اب اس کے اوپر تو خیر ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، یہ تو خیر انڈین گورنمنٹ ہی یا بھارت کی گورنمنٹ ہی بتا سکتی ہے. لیکن بات ہم کریں گے امریکہ کی. جی ہاں، امریکہ کی طرف سے بھی ایک اسٹیٹمنٹ آیا ہے، اور امریکہ کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ مانیٹر کر رہے ہیں اس بل کو، سی اے کو جو امپلیمنٹ کیا گیا ہے، مودی سرکار نے کیا ہے، اور اس کو وہ کہہ رہے ہیں، امریکہ کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آیا کہ اس کو ہم مانیٹر کر رہے ہیں. اور جب یہ بات کی گئی کہ جی اس کو دیکھا جائے گا، مانیٹر کریں گے، کہیں ایسا تو نہیں کہ کسی کے ساتھ غلط ہو رہا ہو، یہ ساری باتیں کی گئی امریکہ کی طرف سے. امریکہ کے ڈپارٹمنٹ نے جب یہ بات کی تو جی بھارت کی طرف سے بھی ظاہر اسٹیٹمنٹ آنا تھا، اور اس کے بعد ہوا یہ. جی ہاں، تو اس کے بعد جب بھارت کی طرف سے بات کی گئی تو رندھیر جیسوال صاحب، جن کی میں پکچر بھی آپ کو دکھا رہی ہوں، جی ہاں، رندھیر جیسوال صاحب نے جو ہے وہ یوٹیوب پر ان کا اسٹیٹمنٹ چل رہا تھا، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ بھارت کا اندرونی معاملہ ہے، اس کے اوپر امریکہ بات نہ ہی کرے تو اچھا رہے گا. ابھی وہ بات کر ہی رہے تھے کہ اتنی دیر میں جو ہے وہ ویڈیو جو چل رہی تھی یوٹیوب پر، جو ان کی بات چیت چل رہی تھی، اس کو پرائیویٹ کر دیا گیا. جی ہاں، اس کو اب کیوں پرائیویٹ کیا پتہ نہیں، ہو سکتا ہے انٹرنیٹ صحیح نہ چل رہا ہو، یا ہمارے یہاں کی طرح وی پی این سے سارے کام چلا رہے ہو. لیکن بہرحال اتنی بات ضرور انہوں نے کہی کہ رندھیر جیسوال صاحب نے، کہ بالکل بھی جو ہے وہ ان کا کہنا یہی تھا کہ امریکہ جو ہے وہ بھارت کے معاملات میں نہ بولے، اور یہ بالکل سے بھارت کی گورنمنٹ اور بھارت کے لوگوں کی ڈیسیجن ہے کہ وہ کون سا لا لاتے ہیں اور کون سا نہیں لاتے. لیکن بہرحال پاکستان کی طرف سے بھی کافی آبجیکشن کیا جا رہا ہے، اور کئی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ آخر کسی دوسری کنٹری میں کیا لا لگ رہا ہے اور کیا نہیں لگ رہا، اس میں پاکستان کو بولنے کی کیا ضرورت ہے، پاکستان کا کیا لینا دینا. لیکن ہمیشہ سے جیسے آپ جانتے ہیں، چاہے وہ کشمیر ایشو ہو، چاہے انڈین مسلمز کو لے کر بات ہو، پاکستان نے ہمیشہ سے سٹیٹمنٹس دی ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس وقت بھی پاکستان کی طرف سے سٹیٹمنٹ دی گئی. اب اس کے بعد بہت میں نے، بلکہ یہ سٹیٹمنٹ جو ہے پاکستان کی، وہ میں نے اس پہ ٹویٹر پہ شیئر بھی کی ہے، اور وہاں پر بھی کافی ہنگامہ ہے، اور لوگ اس قسم کی بات کر رہے ہیں کہ جی سی اے کو لے کر پاکستان کو کیا ہے. لیکن پاکستان جو ہے بہرحال اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن اب امریکہ کی طرف سے بھی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے، اور یقیناً کئی دوسری کنٹریز جو ہیں وہ بھارت کی طرف دیکھ رہی ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ اس جو بھی یہ لایا گیا ہے، جو لا لایا گیا ہے مودی جی کی طرف سے، اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہی کوئی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ لوگوں کی طرف سے یا دوسرے کنٹریز سے آنے کی امید کرتے ہیں. بہرحال جو بھی ہے یہ، لیکن ہم یہ ضرور سمجھتے ہیں، یہ ضرور چاہتے ہیں کہ اس سے کسی کو پرابلم نہ ہو، اور اس سے کسی کا حق نہ مارا جائے، اس سے جو بھی لوگ بھارت میں رہتے ہیں وہ خوش رہیں. اور باقی ظاہر ہے کہ افغانستان ہو گیا، بنگلہ دیش ہو گیا یا پاکستان ہو گیا، یہاں سے مائنورٹیز کے لیے کہا گیا ہے کہ جی وہ بھارت میں اپلائی کر سکتے ہیں رہنے کے لیے. اور اس میں دیکھتے ہیں کہ پاکستان سے کتنے لوگ جاتے ہیں، یا افغانستان اور بنگلہ دیش سے کتنے لوگ جو ہیں وہ کانٹیکٹ کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں بھارت میں جانے کی. میں مائنورٹیز کی بات کر رہی ہوں، وہ سب لوگ جو کہ اسلام کے علاوہ کسی بھی دوسرے ریلیجن سے تعلق رکھتے ہیں، دوسرے ریلیجن کو فالو کرتے ہیں، وہ اس بل کے تحت جو ہے پاکستان سے ہوں، چاہے بنگلہ دیش سے یا افغانستان سے، وہ بھارت میں اپلائی کر سکتے ہیں. ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، رشیا میں جو ہے جی آپ پریزیڈنٹس کے جو الیکشنز ہیں وہ ہونے والے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ پیوٹن جو ان کے ابھی بھی اس وقت ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں، ان کا 6 سال کے لیے ہو سکتا ہے ایک بار پھر وہ پیوٹن، پتہ نہیں نام ایک تو مجھے ان کی سمجھ نہیں آتی، پیوٹن ہے، خیر جس کو جیسے بولنا ہے بول لیں. لیکن میں یہ بتا رہی تھی کہ جی وہ 6 سال کے لیے ایک بار پھر پریزیڈنٹ بن کر آنے کی تیاری میں ہے، اور لگ یہی رہا ہے کہ وہ ایک بار پھر الیکشن جیت جائیں گے، اور 6 سال کے لیے ایک بار پھر یہی صدر جو ہیں وہ رشیا میں آ جائیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا، لیکن بہرحال کہا یہی جا رہا ہے. ہم آگے بھی بڑھیں تو ہم آپ کو بتائیں، آئی ایم ایف نے جی یہ کہا ہے پاکستان کو کہ کئی دوسرے جو پاکستان کے کہہ لیجیے ایئر لائن ہے اور کئی دوسرے ادارے جو ہیں ان کو پرائیویٹائز کیا جائے. پی آئی اے کے تو خیر کافی چانسز ہیں، پی آئی اے کا جو حال اس وقت ہے، بے حال ہے پی آئی اے،
اور آئی ایم ایف کی طرف سے جو کنڈیشنز لگائی گئی ہیں اس میں یقیناً پی آئی اے کا نام سب سے پہلے ہوگا، کیونکہ پی آئی اے کو سبھی جانتے ہیں کہ کئی ان کے جہاز ہیں، کئی پلینز ان کے گراؤنڈ ہو چکے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کئی کنٹریز میں پی آئی اے کا داخلہ بنا ہے. وہ کہتے ہیں جی پی آئی اے سے مت آئیے، باقی جو مرضی کیجیے. اب تو پاکستان سے بھی جو لوگ ٹریول کرتے ہیں وہ پی آئی اے کے علاوہ کسی بھی دوسری ایئر لائن سے جانا پسند کرتے ہیں، کیونکہ پی آئی اے کا کوئی پتہ نہیں، آپ سے ٹکٹ کے پیسے بھی لے لیں گے اور اس کے بعد فلائٹ بھی نہیں ہوگی. تو یہی کچھ تماشا چل رہا ہے. لیکن اب آئی ایم ایف کے دباؤ میں آ کے یا آئی ایم ایف کی کنڈیشن کو مان کر، کیونکہ ظاہر ہے کہ پیسہ بھی تو انہیں لینا ہی ہے، تو اس میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کئی دوسری جو پرائیویٹائز کر دیں، کئی دوسری کمپنیز کو جو کہ اس وقت گورنمنٹ کے پاس ہیں، اس کو کوئی نہ کوئی خرید لے، یا تو کوئی دوسری کنٹری خرید لے، یا پھر اپنے ہی لوگ جو کافی پیسے والے ہیں ان میں سے کوئی ان کمپنیز کو خرید لے. تو ہو سکتا ہے کہ پی آئی اے کا نمبر سب سے پہلے آ جائے. بات ہم کریں گے ایک بار پھر پی ایم ایل این کی. اور جی ان کے جو وفاقی وزیر ہیں، جی ہاں، عطا تارڑ صاحب، ان کا کہنا یہ کہ جی اکانومی کے حوالے سے اچھی خبریں ہیں. مجھے نہیں پتا یہ اکانومی کے حوالے سے عطا تارڑ صاحب کو کون سی اچھی خبریں مل گئی ہیں، اس لیے کہ اگر آپ کو کہیں سے پیسہ مل رہا ہے، چاہے وہ آئی ایم ایف ہو، ورلڈ بینک ہو، سعودی عرب ہو، چائنا ہو، کہیں سے بھی اگر آپ لون لے کر آ رہے ہیں تو وہ کوئی اچھی خبر نہیں ہے. لیکن بہرحال عطا تارڑ صاحب کا کہنا یہ ہے کہ اکانومی کے لیے کافی کے حوالے سے اکانومی کے لیے کافی اچھی خبریں ہیں پاکستان میں. اب انہوں نے بتایا نہیں، کوئی ڈیٹیل نہیں بتائی، صرف یہی کہہ کے چپ ہو گئے. لیکن انہیں کچھ اور بھی بتانا چاہیے تھا. آخر وہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، کون لا رہا ہے، اس کے اوپر آپ کو انٹرسٹ کتنا دینا ہے، اور وہ واپس کب کیا جائے گا، اور کون واپس کرے گا. ایک بار پھر پبلک کی ہی گردن میں دبائی جائے گی اور پبلک کو ہی جو ہے وہ پریشرائز کیا جائے گا، ایسا ہی لگتا ہے. بہرحال بات ہم کریں گے ایک بار پھر کے پی کے کی. جی ہاں، کے پی کے میں جو ہے وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو قیمہ ہوتا ہے نا جی، وہ جو گوشت ہوتا ہے، جو بیف ہوتا ہے، بیف کا جو قیمہ ہوتا ہے اس میں گاجر مکس کر کے بیچی جا رہی تھی. جی ہاں، رمضان میں اس قسم کے فراڈ بھی پاکستان میں چل رہے ہیں. ساتھ ساتھ ویسے تو خیر بڑا برکتوں والا مہینہ کہلاتا ہے، بڑے لوگ نیک ہو جاتے ہیں، اور بڑا کہا جاتا ہے کہ جی بس جی ہم نے تو روزے رکھ لیے، تو ہم نے تو نماز پڑھ لی، تو بس ہم بڑے ہی اچھے مسلمان بن گئے، بڑے اچھے انسان بن گئے. لیکن ملاوٹ کا حال یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ بیف کے ساتھ جو ہے گاجر یا کیرٹ جو ہے وہ بھی مکس کر کے بیچی جا رہی تھی. اور خیر وہ اصحاب پکڑے گئے، اور اس کے بعد وہ ویڈیو بھی سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہے. کہا تو یہ جاتا ہے، بلکہ ساجد تارڑ صاحب بھی کہتے ہیں کہ پاکستان میں ایک گلاس ملک جو ہے وہ بھی آپ کو خالص نہیں ملتا. اتنی ملاوٹ اور اتنی چوری اور اتنی جسے کہنا چاہیے نا بےایمانی جو ہے وہ لوگوں کے اندر ہے کہ وہ کسی وقت بھی آپ کو کوئی چیز بھی یہاں پہ آپ کو پیور یا خالص نہیں ملتی. لیکن بہرحال باتیں ہم کرتے ہیں جی ریاست مدینہ کی، اور باتیں ہم سے جتنی مرضی آپ بڑی بڑی کروا لیں کہ جی ہم تو بڑے زبردست کنٹری چلا رہے ہیں، ہمارے یہاں تو جی ہم سود نہیں لیتے، تو ہم یہ نہیں کرتے. لیکن ایسا کچھ نہیں ہے، ہمارے یہاں سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. بات ہم کریں گے ایک بار پھر پی ایم ایل این کی. آپ کو نظر آ رہے ہیں جی بالکل شاہد خاقان عباسی صاحب. شاہد خاقان عباسی صاحب کا کہنا ہے الیکشن نے مایوسی کے سوا کچھ نہیں دیا، لوگ ناراض ہیں، کاروباری لوگ بھی ناراض ہیں. جی ہاں، شاہد خاقان عباسی صاحب خود بھی ایک کاروباری شخصیت ہیں، اور یقیناً وہ بہتر سمجھتے ہوں گے کہ اس وقت پاکستان کی حالت کیا ہے اور کس طرح سے بزنس کمیونٹی جو ہے وہ سفر کر رہی ہے. عام لوگ تو خیر کر ہی رہے ہیں، لیکن جو بزنس کمیونٹی ہے اور اس کا بھی حال برا ہے. ظاہر ہے کہ جو پیسہ وہ انویسٹ کرتے ہیں وہ انہیں واپس نہیں ملتا. لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہے وہ یقیناً پی ایم ایل این سے کافی ناراض ہے. پہلے وہ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھی تھے، لیکن اب انہوں نے اپنی الگ سے ایک پولیٹیکل پارٹی بنا لی ہے، اور اب اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ وہ کچھ دن کے بعد سچ بھی بولنے لگے. ویسے سچ تو ہمارے جو بھی گورنمنٹ میں نہیں ہوتا یا گورنمنٹ سے باہر آ جاتا ہے وہ لوگ سچ بولنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے نہ جانے کیا وجہ ہوتی ہے کہ وہ صرف اور صرف گپے مارتے ہیں یا چورن بیچ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی جھوٹ کا. بات کریں گے ایک بار پھر جی ہاں انرجی سیکٹر کی کارکردگی میں آئی ایم ایف کو اطمینان نہ ہو سکا. جی ہاں، جو انرجی سیکٹر ہے اس میں جی آئی ایم ایف جو ہے وہ کوئی خاص خوش نہیں ہے. کہا یہی جا رہا ہے کہ انرجی سیکٹر جو ہے اس کو بھی پرائیویٹائز کیا جائے گا. جی ہاں، باہر سے کچھ کمپنیز آئیں گی جو پہلے بھی ایک زمانے میں پاکستان میں آئی تھی، شاید جنرل مشرف کے ٹائم پہ، اور اب یہی کہا جا رہا ہے کہ جی ایک بار پھر جو ہے وہ انرجی سیکٹر کو بھی پرائیویٹائز کیا جائے گا. اور اس سے آئی ایم ایف خوش نہیں ہے، اور آئی ایم ایف کو خوش کرنے کے لیے
उनको प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा। तो हो सकता है कि बिजली महंगी हो जाए, बिजली अभी भी कोई खास सस्ती तो नहीं मिल रही लोगों को, लेकिन और महंगी होने के इम्कान है। लेकिन साथ साथ ये भी है कि फिर हो सकता है लोड शेडिंग से लोगों की जान बच जाए, इसलिए कि बहुत से लोग काम अपना इसलिए भी नहीं कर पाते कि जी लाइट ही नहीं होती आधा दिन, तो लोगों के घरों में जो है वो या तो वो यूपीएस चला रहे होते हैं, या फिर वो जनरेटर के ऊपर होते हैं, या फिर वो अंधेरे में बैठे होते हैं। तो बेचारे काम करें तो कैसे करें, क्योंकि लाइट तो है नहीं, और लाइट के बगैर आप जानते हैं कि आजकल के जमाने में पॉसिबल नहीं है कि कोई भी अपना काम कर पाए। तो जी एनर्जी सेक्टर के लिए भी आईएमएफ ने जो है वो पाकिस्तान को कह दिया है कि जी वो खुश नहीं है एनर्जी सेक्टर से। तो अब लग यही रहा है कि शायद कुछ प्राइवेट कंपनीज आएंगी, और कुछ प्राइवेट कंपनीज को जो है वो उसके बाद बाकी की बची कुछ चीजें भी जो है वो दे दी जाएंगी, और फिर हो सकता है कि चीजें तो महंगी हो जाएंगी, लेकिन हो सकता है चीजें फिर मिलने भी लगे। फिलहाल तो ना कुछ मिल रहा है, हाँ महंगाई उसी तरह से है, बल्कि बढ़ती चली जा रही है। बात करेंगे एक बार फिर हम अब देख रहे हैं और ये भी जी आजम नजीर तारड़ साहब, अपोजिशन को जी उनका कहना यह है कि जो अपोजिशन है उसको मुल्क दुश्मनी छोड़ना पड़ेगी। आईएमएफ और यूरोपियन यूनियन को खत लिखने से कुछ नहीं होगा। जी हाँ, इमरान खान की पार्टी जो है वो आईएमएफ को खत भी लिख रही है, ना सिर्फ खत लिख रही है बल्कि आईएमएफ के ऑफिस के बाहर जाके शोर मचाया जा रहा है, और कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान को पैसा ना दिया जाए। इमरान खान के साथी हर तरह से यही काम कर रहे हैं। उसके अलावा जी ये भी कहा जा रहा है कि यूरोपियन यूनियन को भी खत लिखने की बातें की जा रही हैं। उसी के ऊपर जो है जी तारड़ साहब यानी कि आजम नजीर तारड़ साहब का कहना यह है कि ये सब कुछ करने से कुछ नहीं होगा, अपोजिशन को जो है मुल्क दुश्मनी छोड़नी पड़ेगी। बात तो खैर वो ठीक कर रहे हैं कि अपोजिशन को मुल्क दुश्मनी छोड़ देनी चाहिए और साथ मिलकर काम करना चाहिए। लेकिन आईएमएफ और बाकी जहां जहां से भी पैसा उठाया जाता है या कर्जा लिया जाता है, लोन लेके जो पाकिस्तान करता है काम, उधर से भी पाकिस्तान को निकलने की कोशिश करनी चाहिए। आखिर कब तक मुल्क जो है वो मांगे तांगे पे चलेगा? ऐसे तो ज्यादा दिन चलती हुई गाड़ी हमें लगती नहीं है, लेकिन बहरहाल जब तक पैसा मिल रहा है और किसी ना किसी तरह की सख्त कंडीशंस में मिल रहा है वो भी सभी जानते हैं, लेकिन आम पब्लिक जो है यकीनन सारा का सारा बोझ उसी के ऊपर आएगा, बिल उन्हीं के बढ़ेंगे, महंगाई उन्हीं को फेस करनी पड़ेगी। क्योंकि बाकी की जो पब्लिक है यानी कि जो पॉलिसी मेकर्स है, पॉलिटिशियंस है, ब्यूरोक्रेट्स है, फौजी है, रिटायर्ड फौजी की खास तौर पे बात कर रही हूँ, या जो बड़े बड़ी पोजीशंस पे हमारे जो फौजी हैं वो हैं, ये एजेंसीज के लोग हैं जिनके पास बहुत पैसा है, उन्हें तो फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ फर्क पड़ेगा आम लोगों को जो 9 to 5 जॉब करते हैं, या जो मेरी तरह आपकी तरह जो है वो प्राइवेट काम कर रहे हो या गवर्नमेंट में काम कर रहे हो लोग, उन सबको गवर्नमेंट में भी यानी वो लोग जो बेचारे आम सी जॉब्स पर होते हैं उनको भी कोई खास नहीं मिलता। गवर्नमेंट जॉब्स में भी सिर्फ वही लोग फायदा उठाते हैं जो बड़ी बड़ी सीट्स के ऊपर होते हैं, वरना और किसी को कुछ मिल नहीं रहा। वरना आप देख ही रहे, पहले इमरान खान साहब थे जो हेलीकॉप्टर से नीचे उतरने को तैयार नहीं थे, और खान साहब ने पहले हालांकि कहा यही था कि जी मैं तो साइकिल से ऑफिस जाऊंगा और आऊंगा, लेकिन उसके बाद उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया और वो हेलीकॉप्टर पे ही रहे। और यही हाल अब मरियम नवाज का है। उनका भी यही कहना है कि जी 3.25 करोड़ के टायर चेंज करवाए जा रहे हैं उनकी गाड़ी के साथ साथ, उनको हेलीकॉप्टर भी दे दिया गया, जिसको उन्होंने अब ये भी कहा है मरियम नवाज ने कि जी हमें उनके हेलीकॉप्टर को एम्बुलेंस के तौर पे भी इस्तेमाल किया जा सकता है, अगर किसी पेशेंट को जरूरत है तो वो उनका हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन उसके अलावा वो हेलीकॉप्टर से ही आएंगी और जाएंगी, और अपने हेलीकॉप्टर से ही वो ऑफिस भी जाएंगी और ऑफिस से घर आएंगी। ये तमाशा या ये लग्जरी जो है जाहिर है कि लंदन में रह के या किसी और कंट्री में रह के हमारे पॉलिटिशियंस को नहीं मिलती। इसी वजह से ये भाग भाग के वापस पाकिस्तान आते हैं और उसके बाद पाकिस्तान आके अपनी ये सारी हरकतें करते हैं। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, जल्दी हम मजीद न्यूज के साथ फिर हाजिर होंगे। थैंक यू। ओ मैं तो कहना ही भूल गई, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर दोबारा थैंक यू।